बेंगलुरु के जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम की शानदार पहल, दीनी मदारिस के तलबा के दरमियान नातिया मुकाबिलों का इनेकाद। अलहाज अय्यूब अंसारी की सदारत में मुनक़द हुई तकरीब। तुम्हारे लिए मकान तुम्हारे लिए। जी हाँ, बेंगलुरु के मदारिसे अहले सुन्नत के तलबा के दरमियान नातिया इनामी मुकाबले का इनेकाद अमल में आया। 22 जनवरी 2023 बरोज इतवार मुनक़द हुए नातिया इनामी मुकाबले में 11 मदरसों के तलबा ने हिस्सा लिया। दीनी मदरसों के तलबा ने अपनी सलाहियतों का भरपूर मुजाहिरा किया। जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम के सदर अलहाज अय्यूब अंसारी की सदारत में मुनक़द हुई इस नूरानी महफिल में मदरसे के नायब सदर सैयद फराज मुहियुद्दीन, जनरल सेक्रेटरी मौलाना गुलाम मुख्तार कादरी, सेक्रेटरी आसिम उमर और दीगर मौजूद थे। इसके अलावा मुख्तलिफ सुन्नी तंजीमों के नुमाइंदों ने तकरीब में हिस्सा लिया। उलमाए कराम, नात ख्वां हजरात की मौजूदगी में हुए इन मुकाबिलों में तलबा ने दिलचस्प दिलकश अंदाज में नाते पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करते हुए खूब दादो तहसीन हासिल की। इन मुकाबिलों में नुमाया मुकाम पाने वाले तलबा को इनामात व एजाजात से नवाजा गया। बेंगलुरु के डीजे हल्ली में वाक़े जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम ने दूसरी मर्तबा इस तरह के मुकाबिलों का इनेकाद किया। पेश है जुनूबी न्यूज़ की रिपोर्ट। अल्हम्दुलिल्लाह, ये दूसरा मौका है। 2019 में हमने पहला नातिया इनामी मुकाबला मुनक़िद किया था। ये दूसरा मौका है। हमने शहर बेंगलुरु के मदारिस अहले सुन्नत के तलबा के दरमियान नातिया इनामी मुकाबला मुनक़िद किया है। इसमें शहर के तकरीबन 11 मदरसों ने शिरकत की। इसमें जामिया हज़रत बिलाल है, जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम है, मदरसा मेराज मोमिन नाइन हल्दी है, अलजामिया नूरिया मरवाल है और मदरसा सिराजिया है, मदरसा इमाम अली है, मदरसा जामिया अनवार मुस्तफ़ा है। इस तरह के टोटल 11 मदरसे के तलबा ने शिरकत की और अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 11:30 से प्रोग्राम चल रहा है, जो नमाज असर तक मुसलसल जारी रहा। अब की बार नात खानों ने बहुत अच्छा मुजाहिरा किया। अल्हम्दुलिल्लाह पहले राउंड में नात खानों की अपनी पसंद से कलाम सुना गया। दूसरे राउंड में कलाम आला हजरत इमाम हज़ा फाजिल बरेलवी से सुना गया और तीसरे और फाइनल राउंड में अल्हम्दुलिल्लाह हदायत बख्शिश जो आला हजरत इमाम हज़ा का कलाम है, मुंतहिन की पसंद से तलबा ने बरजस्ता अशार पढ़े और इस तरह से तलबा ने इनाम अव्वल दोम सुम हासिल किया। पहला इनाम मदरसा मेराज मोमिनीन नाइन हल्दी के तालिब इल्म अब्दुल हकीम को मिला, 5000 उनको नकद इनाम दिया गया। दूसरा और तीसरा इनाम जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम के 2 तालिब इल्म हाफिज शहीद अख्तर को दूसरा इनाम मिला, जो जामिया कादरिया के तालिब इल्म है, और हाफिज अमजद रजा को तीसरा इनाम मिला, जो जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम के तालिब इल्म है। अल्हम्दुलिल्लाह मदारिस के असातिज़ा, मोहतमीम हजरात और तलबा कसीर तादाद में जमा हुए थे। इन सब के लिए ताम का भी इंतजाम किया गया था और शहर के मुअज़्ज़िज़ीन भी कसीर तादाद में आए थे। अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से आखिर तक प्रोग्राम बहुत अच्छा, बहुत शानदार, बहुत कामयाब रहा और लोगों ने काफी इसको पसंद किया और सराहा। हमारे साथ जामिया कादरिया मदीनतुल उलूम के सदर आली जनाब अलहाज अय्यूब अंसारी साहब हैं, वो भी अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएंगे। माशाअल्लाह बहुत अच्छे तरीके से सुबह से प्रोग्राम शुरू हुआ, असर तक माशाअल्लाह प्रोग्राम खत्म हुआ, जिसके अंदर 20-22 बच्चे जो है हिस्सा लिए थे और अल्हम्दुलिल्लाह
اس میں 3 بچے جو ہے کامیابی حاصل کیے. اور اس طرح سے جو ہے میں مبارکباد دیتا ہوں تمام اساتذہ کو جو اتنے محنت کے ساتھ بچوں کو تربیت دی ہے، جس پہ جو ہے سو بہت اچھے طریقے جو بچے جو ہے تیار ہو کر جو ہے بڑی بہترین انداز سے جو نعت پڑھے. نعت پڑھنا جو ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے سنت ہے، صحابہ اکرام کی سنت ہے، جس پہ جو ہے آپ اس دور پر جو ہے 36 صحابہ اکرام کی ایک کونسل بھی بنی ہوئی تھی، اور جس پہ جو ہے نعت پڑھا جاتا تھا. اور صحابہ اکرام جو اپنے سنت طریقے سے جو آپ نعت پڑھتے تھے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے آپ نعت سماعت فرماتے تھے. تو اسی طرح سے جو نعت پڑھنا جو ہے ہماری سنت ہے. میں جو ہے اسی طرح کے جو ہے پروگرامز کو جو ہے سب کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ ہے نا آپ مدرسوں میں جو ہے اچھے طریقے سے آئندہ جو ہے سو اچھا ٹرین کریں، اور بچوں کو جو ہے نعت کمپٹیشن میں حصہ لینے کے لیے دعوت دوں گا. طلبا کو کیا کہنا چاہیں گے؟ طلبا کو جو ہے اس محنت کرنا ہے، اور جس طرح سے آج جو ہے دکھایا گیا جو کمپٹیشن ہوا اس میں بہت اچھے طریقے سے انہوں نے نعتیں پڑھے، اور بھی جو ہے سو جو ہے ان کو پڑھنا ہے اور اس کے اندر محنت کرنا ہے آگے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے، دہر میں زبان تمہارے لیے، بدر میں جہاں تمہارے لیے، دہر میں زبان تمہارے لیے، بدر میں جہاں تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی بہار تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی بہار تمہارے لیے، اور سباو چلے کہ باغ بھرے، سباو چلے بلغ کماله
گمان نفس جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مقر مقر، بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مقر مقر، جہاں سے ہو یہی آگے ہو، جہاں سے ہو یہی آگے ہو، جہاں سے ہو یہی آگے ہو، جو وہاں نہیں ہو یہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، کرو تیرے نام پہ جا فدا، نام سے جا تو جہاں فدا، کرو تیرے نام، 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 کرو تیرے نام پہ جا فدا، نام سے جا تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کرو کیا کرو جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، کرو مت ہے اہل تم رضا، پر اس بلا میں میری بلا، کرو مت ہے اہل تم رضا، سلام علیکم۔ سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، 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 دل تھا ساجد نجے دیا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نجے دیا پھر تجھ کو کیا، سر سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، کہ یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے، یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے، یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے، اپنا بندہ کر لیا پھر تجھ کو کیا، اپنا بندہ کر لیا پھر تجھ کو کیا، کہ بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے، بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے، بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے، یا رسول اللہ رسول اللہ کہا پھر تجھے کو کیا، رخ دن ہے یا میں
میرے سما رخ دن ہے یا میرے سما یہ بھی لگے وہ بھی لگے میرے سما یہ بھی لگے وہ بھی لگے شب زلفگا مشک فرقا یہ بھی لگے وہ بھی لگے شب زلفگا مشک فرقا یہ بھی لگے وہ بھی لگے کہ خورشید تھا کس جور پر اور کعبہ میں چمکتا قمر خورشید تھا کس جور پر کعبہ میں چمکتا پردہ جب ہوا تو بھی نہیں پردہ جب ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں